नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की दास्तान का उन्वान है हसन बिन सबा की जन्नत। नाजरीन, ये एक नहायत ही दिलचस्प नावल है। इसे खुर्शीद हाशमी ने तहरीर किया है। इस नावल का पस मंज़र ईरान की कदीम तारीख़ से तल्लुक़ रखता है। ये ईरान के उस मकार राहत की रियाकारियों की सरगुज़श्त है जिसने 5वीं सदी हिजरी के आखिर में अपनी अयाराना साजिशों और इनकलाबी सरगर्मियों की बिना पर ईरान की सल्जूकी हुकूमत की बुनियादों को हिला दिया था। हसन बिन सबा 428 हिजरी में पैदा हुआ था और निसफ सदी तक ईरान में मुसलसल खून रेज़ी बर्पा करता रहा। ये करामतियों के उस बातनी फ़िरका से तल्लुक़ रखता था जो बज़ाहिर तो मुसलमान समझा जाता था, लेकिन दर पर्दा ये फ़िरका इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था। इस फ़िरका का अक़ीदा था कि हर ज़ाहिर का एक बातिन होता है और हर बातिन का एक ज़ाहिर होता है, यानी जो नेकी ज़ाहिर में नेकी दिखाई देती है ये ज़रूरी नहीं कि वो दरअसल नेकी ही हो। इस तरह जो गुनाह ज़ाहिर में गुनाह दिखाई देता है, मुमकिन है इस गुनाह में भी कुछ बातनी खूबियाँ पोशीदा हों। ये अक़ीदा बातनी फ़िरका के मजहबी रहनुमाओं ने अपने गुनाहों पर पर्दा डालने के लिए वज़ा किया था। बातनी फ़िरका के रहनुमाओं ने अपने मोतक़दीन को जिन अक़ायद और अमाल की तालीम दी थी वो अजीबो गरीब हैं। इनकी नमाज मुसलमानों की नमाज से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। रमज़ान के रोज़ों के ये पाबंद न थे, बल्कि साल के ख़ास ख़ास महीनों के ख़ास ख़ास अयाम में ये रोज़े रखते थे। शराब इनके यहाँ हलाल थी। गुस्ल जनाबत के लिए इनके यहाँ सिर्फ वज़ू कर लेना काफ़ी था। ज़नाकारी और स्याकारी के इन्होंने नए नए ढंग दरियाफ्त कर लिए थे। इब्तदा में इस फ़िरका के रहनुमा अपने आप को महदी कहते थे और इसके बाद इन्होंने अपने आप को कायम बिल हक़ कहकर अमामत और पैगम्बरी का दावा करना शुरू कर दिया था। सियासी अगराज के लिए इनके नज़दीक कत्ल खून रेज़ी कोई गुनाह न थी। हसन बिन सबा भी इस बातनी फ़िरका का मशहूर रहनुमा हुआ है जो हज़रत इमाम गज़ाली का हम असर, निज़ाम अल मुल्क तूसी और हकीम उमर ख़याम का हम मकतब रह चुका था। इसने निज़ाम अल मुल्क तूसी के ज़रिए सल्तनत ईरान में एक नहायत ही बुलंद मनसब हासिल कर लिया था, लेकिन अपनी अयाराना सरगर्मियों की वजह से जब ये बरतरफ कर दिया गया तो इसने शाह ईरान मलिक शाह सल्जूकी और वज़ीर आज़म निज़ाम अल मुल्क तूसी के ख़िलाफ़ नहायत खौफनाक साजिशें शुरू कर दी। हसन बिन सबा ने कला अल मौत में एक खाना साज जन्नत बना रखी थी जिसमें बेशुमार खूबसूरत लड़कियां मौजूद थीं। खूब शराब का दौर चलता था और ऐश की महफिलें गर्म रहती थीं। ये अयार मजहबी रहनुमा अपने फ़रेब खुर्दा मुतकदों को शराब और भंग पिलाकर इन्हें जन्नत में पहुंचा देता था और चंद रोज़ जन्नत की फ़ज़ा में उन्हें रखने के बाद शराब या किसी दूसरी चीज़ से मदहोश करके इनको जन्नत से बाहर ले आता था। जब ये जन्नत से बाहर निकलने के बाद जन्नत की याद में तड़पते थे तो इनसे कहा जाता था कि शाह को खुश करने के लिए कोई बड़ा कारनामा अंजाम दो ताकि तुम दवामी तौर पर इस जन्नत में रह सको। जन्नत के दिलदादा जन्नत के हासिल करने की तमन्ना वो आरज़ू में सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाते थे और हसन बिन सबा इन फ़दाइयों के ज़रिए अपने मुखालफों को बेदरेक कत्ल कराता रहता था। इस दिलकश नावल में हसन बिन सबा की मकारियों और अयारियों की दास्तान नहायत ही मौसर अंदाज में पेश की गई है। तो आइए सामीन ग्रामी इसकी पहली किस्त का आगाज़ करते हैं। पहली किस्त का उन्वान है हसन बिन सबा की अयारी। रात का वक़्त है, तुफ्तान की पेचीदा घाटियों पर गज़ब का सकूत तारी है। अगर कभी कोई आवाज़ सुनाई देती है तो हवा के इन सर्द झोंकों की जो समंदर के जनूबी साहल से चलकर पहाड़ों से टकराते हुए कला अल मौत की संगीन दीवारों को चूमते रहते हैं। रात की तारीकी में कला की काली काली परछाइयाँ नहायत ही मुहिब नज़ारा पेश कर रही हैं। एक बड़े कमरे में मुकल्लफ रानी कालीन का फर्श है। रंगीन फानूस में शमा कफूरी रोशन है जिनकी हल्की रोशनी ने रात की भयानक तारीकी से मिलजुल कर कमरे को और भी पुरसरार बना दिया है। हसन बिन सबा गौ तकिया के सहारे
اپنی مخلمی مسند پر پاؤں پھیلائے لیٹا ہے، جسم پر سفید ریشم کی عبا ہے۔ سامنے ایک قوی ہیکل نوجوان فرط ادب سے آنکھیں بند کیے ہوئے دراز نو بیٹھا ہے۔ قریب ہی ایک نو عمر حبشی خوش الحانی سے آہستہ آہستہ قرآن شریف کی تلاوت کر رہا ہے۔ حسن بن صبا نے دفتن آنکھیں کھول کر اس نوجوان کی طرف دیکھا۔ نوجوان سے کہا، عبداللہ تم کیا پڑھ رہے ہو؟ عبداللہ نے جواب دیا، سیدی سورہ رحمان کی تلاوت کر رہا ہوں۔ حسن بن صبا نے مسکرا کر پوچھا، اس وقت سورت کا کون سا حصہ پڑھ رہے ہو؟ عبداللہ نے کہا، جہاں جنت کا ذکر ہے۔ تم بھی کن قصوں میں پڑے ہوئے ہو؟ میں خدا کی قسم تم کو جیتے جی جنت کی سیر کرا سکتا ہوں۔ اگر تمہارا ایمان راسخ ہو تو قرآن میں تم جو کچھ پڑھ رہے ہو میں تمہیں آنکھوں سے دکھا سکتا ہوں۔ حیرت سے نوجوان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ بولا، میرے آقا، کیا مرنے کے بعد بھی جنت کی سیر ممکن ہے؟ حسن بن صبا اٹھ کر بیٹھ گیا اور اپنی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے عبداللہ کی طرف بغور دیکھ کر خشمناک لہجہ میں بولا، ممکن ہے اور سب کچھ ممکن ہے۔ بے وقوف نوجوان، تجھ سے بیشتر نہ جانے میرے کتنے مریدان باصفا جنت کی سیر سے لطف اندوز ہو چکے ہیں۔ ابھی تیرا ایمان ناقص ہے، ورنہ تو شک و شبے کا اظہار نہ کرتا۔ تجھے خبر نہیں میں اس دنیا میں شان نبوت کا مظہر ہوں۔ میرا چہرہ وہ آئینہ ہے جس میں الوہیت کا جلوہ صاف نظر آتا ہے۔ میرے ایک ہاتھ میں جنت کی کنجی ہے اور دوسرے میں دوزخ کی۔ جنت میرے ہی لطف و کرم کا دوسرا نام ہے اور دوزخ جسے کہتے ہیں وہ میرا ہی قہر و عتاب ہے۔ عبداللہ کی آنکھوں سے دو روک قطار آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے دیوانہ وار لپک کر حسن بن صبا کے قدموں پر سر رکھ دیا اور سسکیاں لیتے ہوئے بولا، میرے آقا، میرے شائخ، خدا کے لیے میری خطا معاف کیجیے، مجھے آپ کی خدائی طاقتوں سے ہرگز انکار نہیں۔ حسن بن صبا نے اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیر کر کہا، یہ تیرا قصور نہیں، تیری عمر کا قصور ہے۔ نوجوانی میں شیطانی وسوسے ہمیشہ ستاتے رہتے ہیں۔ اگر تو ان وسوسوں سے نجات حاصل کر کے مومن صادق بننا چاہتا ہے تو ایک بات یاد رکھ، شائخ کا حکم خدا کا حکم ہے، اس کی بے چون و چرا اطاعت کر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر ظاہر کا ایک باطن ہے اور باطن ہی حقیقت ہے۔ تو قرآن کے ظاہری معنی سمجھتا ہے لیکن اس کے باطنی معنی کا علم صرف شائخ کو ہے۔ جس دن تو اطاعت شائخ کی سخت منزل طے کر لے گا، جنت تیرے قدموں پر قربان ہو جائے گی۔ اچھا اٹھ، اطاعت شائخ کا پہلا سبق پڑھنے کے لیے تجھ کو حکم دیتا ہوں کہ قرآن مجید کو، جسے تو مقدس ترین آسمانی کتاب سمجھتا ہے، کلا کے نیچے غار میں پھینک دے۔ عبداللہ اس طرح جھومتا ہوا اٹھا جیسے وہ ہپناٹائزم کے زیر اثر ہو۔ اسے کلام پاک کی بے حرمتی میں ذرا بھی تأمل نہ ہوا۔ حسن بن صبا اپنی دنسی ہوئی آنکھیں بند کر کے زور سے ہنسا اور مبہوت نوجوان کو آفرین کہہ کر اس سے بولا، تو اپنے حجرہ میں آرام کر، صبح سے نماز پنجگانہ اور تلاوت قرآن کی بجائے میرے کہے ہوئے ورد کا وظیفہ پڑھ اور ایک ہفتہ کے بعد میرے پاس آنا، پھر میں غور کروں گا کہ تجھ میں جنت میں جانے کی صلاحیت پیدا ہوئی ہے یا کہ نہیں۔ عبداللہ اپنے شائخ کے قدموں کو بوسہ دے کر رخصت ہو گیا۔ حسن بن صبا نے قوی ہیکل نوجوان کو جب تک آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا آواز دے کر کہا، مسرور، وہ بے وقوف حبشی تو گیا۔ مسرور آنکھیں کھول کر مسکرایا، بولا، شائخ، آج تو آپ نے کمال ہی کر دیا، گدھا تو ایک ہی نظر میں دیوانہ بن گیا۔ حسن بن صبا نے اپنی دستار اتاری اور گنجے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے ہنس کر بولا، مسرور، تم نے یہ شکار خوب پھانسا ہے، اس سے بہت کام نکلے گا۔ اگر اس طرح کے چند پرجوش بے وقوف اور مل جائیں تو خدا کی قسم تو دولت سلجوکیہ کا تختہ پلٹ دوں۔